बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। सूरह मुल्क कुरान पाक का 57वां बाब है जो इस्लामी तालीमात पर गहरा असर डालती है। इसे बादशाहत या हाकमियत कहा जाता है और ये अल्लाह की कायनात पर मुकम्मल हुक्मरानी को ज़ाहिर करती है। ये सूरह मक्का में नाजिल हुई और इसमें 30 आयात हैं। हर आयात में गहरे मायनी हैं जो अल्लाह के वजूद, ज़िंदगी और मौत के मकसद और आखिरत के बारे में सोचने की दावत देती है। ये सूरह कारीन को बड़े ख्यालात पर गौर करने की तरगीब देती है। सूरतुल मुल्क का बुनियादी मकसद अल्लाह की तख्लीक पर उसकी मुकम्मल हुक्मरानी का एतराफ़ करना है। ये अल्लाह की हम्द से शुरू होती है और याद दिलाती है कि सिर्फ वही कायनात पर हाकिम है, चाहे वो बड़ी कहकशाएं हों या छोटे ज़र्रात। ये सूरह एक रूहानी मुहाफिज के तौर पर काम करती है। ये उस शख्स को कब्र में अजाब से महफूज रखती है जो इसे पढ़ता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तिलावत को सोने से पहले पढ़ने की तलकीन फरमाई क्योंकि ये मोमिन के हक में सिफारिश करती है और उसे अजाब से बचाती है। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम, रब की आखिरी आसमानी किताब है। पूरा कुरान खैर भलाई और रहमत और बरकत और शिफा का सरचश्मा है। इस पर ईमान लाना, तिलावत करना, आयात में तदब्बुर करना, अमल करना, शिफा के लिए कुरानी आयात पढ़कर दम करना और पूरी ज़िंदगी इसके मुताबिक गुजारना कुरान का हुक्म है। अलबत्ता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सूरतों और आयातों की खुसूसी फजीलियत बयान फरमाई। इन्हीं में से एक सूरत सूरह मुल्क है। सूरह मुल्क की 3 फजीलतें अहादीस में मौजूद हैं। पहली फजीलियत हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब तक अलम तंजील और तबारक अल्लाह से पढ़ लेते सोते न थे। ये सूरत मुबारक अपने साथी के लिए शिफाअत करेगी यहाँ तक कि उसको माफ़ कर दिया जाएगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, कुरान में एक सूरत है जिसमें 30 आयतें हैं। वो अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से सिफारिश करेगी हत्ता कि उसकी मगफिरत कर दी जाएगी और वो सूरत तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। तीसरी फजीलियत सूरह मुल्क कब्र के अजाब से बचाने वाली है। इस सूरत का साथी कब्र के अजाब से इंशाअल्लाह ताला महफूज रहेगा। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सूरह मुल्क कब्र के अजाब को रोकने वाली है। मोहतरम नाज़रीन, तीनों फजीलतें बड़ी अहम हैं। इस सूरत को सोने से पहले पढ़ने की तलकीन है क्योंकि नींद मौत की तरह है, बल्कि अल्लाह के रसूल ने सोने की दुआ में नींद को मौत करार दिया है। हुजूर का इसे सोने के वक्त पढ़ने के लिए इंतखाबात करने की वजह आखिरत में इसके खुसूसी फ़वाइद हैं, जैसा कि दूसरी और तीसरी फजीलियत से वाज़ेह है कि यह सूरत अज़ाब कब्र से महफूज का ज़रिया है और आखिरत में मजबूत शिफात की शक्ल में निजात का सबब बनेगी। गोया इस सूरत का एहतमाम करने वाला आखिरत में कामयाब हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। नाज़रीन, सूरह मुल्क की फजीलत का तकाजा है कि हम उसे वैसे ही पढ़ने का एहतमाम करें जैसा कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था। इस सूरत की अहमियत का राज क्या है? सोने से पहले इसे पढ़ने का क्या राज है? ये काबिल गौर पहलू है। जब हम इस सूरत की आयात पर गौर करते हैं तो हमें पता चलता है कि यह सूरत रब्बुल आलमीन की अज़मत, बादशाहत, कुदरत और रबूबियत की तालीम पर मुश्तमिल है। इससे बंदे के दिल में खालिक और मालिक का खौफ और अल्लाह की ताज़ीम पैदा होती है। इसी सूरह मुबारका में अल्लाह ताला ने तन्हाई में खौफ इलाही के फ़वाइद का जिक्र करते हुए इरशाद फरमाया, बेशक जो लोग अपने परवरदिगार पर गायबाना तौर पर यकीन रखते हैं उनके लिए बख्शिश है और बड़ा अजर और सवाब है। अल्लाह का खौफ बड़ी अजीम इबादत है और इस इबादत का इनाम अल्लाह ताला की जन्नत है। हाँ, जो शख्स अपने रब के सामने खड़े होने से डरता रहा होगा और अपने नफ्स को ख्वाहिश से रोका होगा तो बेशक जन्नत ही उसका ठिकाना है। सूरह मुल्क ज़िंदगी का मकसद खालिक कायनात की ताज़ीम और रब्बुल आलमीन से मोहब्बत सिखाती है। रब अजीज़ की कुव्वत और ताकत का दर्ज देती है। रब से बगावत और कुफर के बड़े अंजाम से डराती है और बंदगी करने वालों के लिए सादत अज़मा की बशारत सुनाती है। अल्लाह ताला ने पहले ही आयात में फरमाया कि बादशाहत का मालिक वही अल्लाह है जिसके खैर व बरकत की कोई इंतहा नहीं है और वो हर चीज़ पर मुकम्मल कुदरत रखने वाला है। अहले ईमान के लिए सूरह मुबारका में अहम पैगाम पोशीदा हैं। जो समझकर हर रोज़ तिलावत करेगा और गौर फिक्र करेगा वो इसके असरात अपनी ज़िंदगी में ज़रूर महसूस करेगा। चंद अहम पैगामात ये हैं, बरकत यानी खैर में इजाफा और दबाव में हमेशगी रब की तरफ से है। नेमतों में बरकत डालना सिर्फ रब का काम है, लिहाजा बरकत के हुसूल के लिए सिर्फ रब्बुल आलमीन से रुजू करना चाहिए।
آسمان اور زمین کا خالق و مالک اور مدبر اللہ تعالیٰ ہے۔ وہ شہنشاہ ہے، اسی لیے اس سے محبت کرنا اور اس سے ڈرنا ہی سمجھداری اور سعادت مندی ہے۔ زندگی کا مقصد اور عمل صالحہ کی زندگی گزارنا ہے۔ یہ سورہ اہل ایمان کو بندگی کے آداب سکھاتی ہے، اور اہل ایمان عمل صالحہ، آخرت اور جنت اور جہنم پر ایمان، رب کی شکر گزاری اور فکر اور رب العالمین سے ہمیشہ ڈرنے اور محبت کرنے کی تعلیم دیتی ہے۔ محترم ناظرین، آئیے اب اس سورہ کا ترجمہ ملاحظہ کرتے ہیں۔ بڑی برکت والا ہے وہ جس کے قبضے میں ہی ساری بادشاہی ہے، اور وہ ہر چیز پر خوب قادر ہے۔ وہ جس نے محتور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون زیادہ اچھے عمل کرنے والا ہے، اور وہی بہت عزت والا، بہت بخشنے والا ہے۔ وہ جس نے ایک دوسرے کے اوپر 7 آسمان بنائے۔ اے بندے، تو رحمان کے بنانے میں کوئی فرق نہیں دیکھے گا، بس تو نگاہ اٹھا کر دیکھ، کیا تجھے کوئی رخنہ نظر آتا ہے؟ نگاہ تیری ناکام ہو کر تھکی ماندی پلٹ آئے گی، اور ضرور بے شک ہم نے نیچے کے آسمان کو چراغوں سے آراستہ کیا، اور انہیں شیطانوں کو مارنے بھگانے کا ذریعہ بنایا، اور ہم نے ان کے لیے بھڑکتی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے، اور جنہوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کیا ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ جب وہ کفار جہنم میں ڈالے جائیں گے تو ان کی چیخ و پکار سنیں گے، وہ جوش مار رہی ہوں گی، معلوم ہوتا ہے کہ غضب سے پھٹ جائے گی۔ جب کبھی کوئی گروہ اس میں ڈالا جائے گا تو اس کے داروغہ ان سے پوچھیں گے، کیا تمہارے پاس کوئی ڈر سنانے والا نہیں آیا تھا؟ وہ کہیں گے، کیوں نہیں، بے شک ہمارے پاس ڈر سنانے والے تشریف لائے، پھر ہم نے انہیں جھٹلا دیا، اور ہم نے کہا اللہ نے کوئی چیز نہیں اتاری، تو تم بڑی گمراہی میں ہی ہو۔ اور وہ کہیں گے، اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو دوزخ والوں میں نہ ہوتے۔ تو اب انہوں نے اپنے گناہ کا اقرار کیا، تو دوزخیوں کے لیے پھٹکار ہو۔ بے شک جو لوگ بغیر دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے بخشش اور بڑا ثواب ہے۔ اور تم اپنی بات آہستہ کہو یا آواز سے، بے شک وہ دلوں کی بات خوب جانتا ہے، کہ جس نے پیدا کیا وہ نہیں جانتا، حالانکہ وہ ہر باریکی کو جاننے والا بڑا خبردار ہے۔ وہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو تابع کر دیا، تو تم اس کے راستوں پر چلو اور اللہ کی روزی میں سکھاؤ اور اسی کی طرف اٹھنا ہے۔ کیا تم اللہ سے بے خوف ہو گئے ہو جس کی سلطنت آسمان میں ہے، اس بات میں کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا دے تو وہ زمین اچانک کانپنے لگے؟ کیا تم اس سے بے خوف ہو گئے ہو جس کی سلطنت آسمان میں ہے، اس بات میں کہ وہ تم پر پتھراؤ بھیجے تو تم جلد جان لوگے کہ میرا ڈرنا کیسا تھا؟ اور بے شک ان سے پہلے لوگوں نے جھٹلا دیا تو میرا انکار کیسا ہوا؟ اور کیا انہوں نے اپنے اوپر پھیلاتے ہوئے اور سمیٹتے ہوئے پرندے نہ دیکھے؟ انہیں رحمان کے سوا کوئی نہیں روکتا، بے شک وہ ہر چیز کو خوب دیکھنے والا ہے۔ یا وہ کون سا تمہارا لشکر ہے جو رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے گا؟ کافر صرف دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں۔ یا کون ایسا ہے جو تمہیں روزی دے اگر اللہ اپنی روزی روک لے؟ بے شک وہ سرکشی اور نفرت میں ڈھیٹ بن گئے ہیں۔ تو کیا وہ اپنے منہ کے بل اوندھے چلے، وہ زیادہ راہ پر ہیں، یا وہ جو سیدھی راہ پر سیدھا چلے؟ اور تم فرماؤ، وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے، تم بہت کم شکر ادا کرتے ہو۔ تم فرماؤ، وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا اور اسی کی طرف تمہیں اکٹھا کیا جائے گا۔ اور وہ کہتے ہیں، یہ وعدہ کب آئے گا؟ اگر تم سچے ہو تو بتاؤ۔ تم فرماؤ، یہ علم تو اللہ ہی کے پاس ہے، اور میں تو یہی صاف ڈر سنانے والا ہوں۔ پھر جب وہ اسے قریب دیکھیں گے تو کافروں کے منہ بگڑ جائیں گے، اور ان سے کہا جائے گا، یہی ہے وہ عذاب جو تم مانگتے تھے۔ تم فرماؤ، بھلا دیکھو تو اگر اللہ مجھے اور میرے ساتھ والوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرما دے تو وہ کون ہے جو کافروں کو دردناک عذاب سے بچا لے گا؟ تم فرماؤ، وہی رحمان ہے، ہم اس پر ایمان لائے اور ہم نے اسی پر بھروسہ کیا، تو تم جلد جان جاؤ گے کہ کون کون کھلی گمراہی میں ہے۔ تم فرماؤ، بھلا دیکھو تو اگر صبح کو تمہارا پانی زمین میں دھس جائے تو وہ کون ہے جو تمہیں نگاہوں کے سامنے بہتا ہوا پانی لا دے؟ دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔